वापसी पे क्या ये परमानेंट है या फिर हम बस एक प्रोजेक्ट के बाद फिर हम सैड हो जाएं? अस्सलाम वालेकुम आमना। वालेकुम अस्सलाम, बहुत कैसी हैं बहुत शुक्रिया इतने अच्छे और होलसम इंट्रोडक्शन का। बहुत यूजुअली अच्छा ना लगा। मुझे बड़ा डर लगता है इंट्रोडक्शन से, बिकॉज मुझे होता है यार सही बोल दो, जो गेस्ट हैं उनके उनकी शान के मुताबिक होना चाहिए, बट समटाइम्स यू डू मिस फ्यू थिंग्स। ऐसा है, इसलिए एडिट जिंदाबाद। बाद में आप अकेले कमरे में बैठ के अपना सोलो कर सकती हैं, बिकॉज आई रिमेम्बर आई यूज्ड टू डू दैट। शुरू में मेरे कुछ शोज ट्राई किए थे मैंने, तो उसमें आई वुड बी लाइक यू नो व्हाट, ये सेक्शन आप बाद में कर लीजिएगा, जब गेस्ट वैसे सब चले जाएं, देन यू कैन रियली होन इट। बट आई ऑल्सो फील लाइक मैंने एक चीज सीख ली, आई थिंक वो अब सोशल मीडिया के ज़माने में हो भी गई है, टू ओन हु यू आर। सो आई एम जस्ट लाइक ठीक है यार, आई एम नॉट परफेक्ट, थोड़ी बहुत गलती हो जाती है, दैट्स माय लर्निंग प्रोसेस आल्सो, कि ठीक है नेक्स्ट टाइम डू अ बेटर जॉब। बिल्कुल ऐसा है, और ये बिल्कुल सही बात है, क्योंकि हम मेरे जो कोलीग्स हैं, हमने काम तब शुरू किया था जब बिल्कुल कोई सोशल मीडिया नहीं था, तो हमसे पहले वालों को तो रहने ही दें, ठीक है ना। तो ना फेसबुक, नथिंग, एब्सोल्यूट नथिंग। तो आधे से ज़्यादा ड्रामे तो तब किए हैं जब बिल्कुल सोशल मीडिया नहीं था। सो मेरे जहन में, एंड आई एम श्योर मेरे कोलीग्स के जहन में भी, an actor is very different from a social media personality. So true. An actor has a craft. An influencer, social media personality are their own selves. That's so true. ये आपने बड़ी अच्छी डेफिनेशन दी है। ये बहुत फर्क डिपार्टमेंट्स हैं, जो कि अब इस दौर में ऐसा लगता है जैसे we have somehow pressure feel होता है कि you have to do it all. कि an actor also has to be a social media personality, also has to be themselves. जबकि ये तो हमने नहीं चाहा था। हम दूसरे कैरेक्टर्स प्ले कर रहे हैं to not be ourselves. So you know it's a real dilemma. It is, and I feel that ये बहुत एक चैलेंज होता है, क्योंकि प्रेशर है, बट यू वांट टू बी योरसेल्फ, एंड समटाइम्स आपको नहीं वो अपनी ज़ात का हिस्सा किसी के साथ शेयर करना, लेकिन इतनी जल्दी से चीज़ें चेंज हो रही हैं दैट मुझे ऐसा लगता है इवन बिफोर यू कैन डिसाइड थिंग्स हैव चेंज्ड, एंड यू लाइक ओके आई हैव टू डू दिस। ये बहुत प्रेशर है हमारे ऊपर एज ह्यूमंस, तो शायद इसलिए ये जो बातें हैं ब्रेन फॉग की और अटेंशन डेफिसिट एंड ऑल ऑफ दैट इज बिकॉज वी आर नॉट डिजाइन्ड टू बी डूइंग रनिंग दीज मल्टीपल ट्रैक्स, तो इट्स हार्ड। आजकल तो यू आर सो राइट, इतनी मल्टीटास्किंग है, लोग पता नहीं क्या क्या कुछ कर रहे होते हैं, एंड आई गेट सरप्राइज्ड कि ओ यू कैन डू सो मच, माशाल्लाह से। टेल मी, वाकई ड्रामा नहीं मिस कर रही थी आप इंडस्ट्री? सीरियसली, नॉट इवन वंस? मतलब ऐसा नहीं होता था कभी दिल चाहिए यार आई शुड हैव बीन डूइंग दिस रोल? पता है, शायद अगर मैं इस वक्त से पहले ब्रेक ले लेती तो कुछ चीज़ें रह जाती अचीव करने के लिए, या कैरेक्टर्स प्ले करने के लिए, या कुछ ड्रीम्स जो हैं वो अभी रह जाते, लेकिन मैंने 15 साल दिए माशाल्लाह, और गैप के बगैर बैक टू बैक, और वो अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह का करना ऐसा हुआ कि जब एक चीज़ से शुरू किया तो उसका शदीद डोमिनो इफ़ेक्ट हुआ। ये नहीं कि रुक रुक के चल रहा है, रुक रुक के चल रहा है। सो आई रिमेंबर कि आई स्टार्टेड, माई फर्स्ट गिग वॉज अ हेयर कमर्शियल प्रिंट कैंपेन। मैं बिहाइंड द सीन्स काम करती थी, फिल्म मेकिंग पढ़ के आई थी, तो एक चैनल में नौकरी कर रही थी, 2 साल वहाँ गुजारे, फिर फ्रीलांस शुरू किया। वहाँ अगर आपको याद हो, हमारी एक बहुत हसीन मज़ेदार मॉडल होती थी तानिया शफ़ी जी, वो वहाँ पे इमेज कंसल्टेंट करती थी, कंसल्टेंसी। तो उन्होंने मुझे कहा, मेरे बाल बहुत लंबे थे उस वक्त, तो उन्होंने कहा मैं वी आर लुकिंग फॉर अ न्यू फेस, सो व्हाई डोंट यू जस्ट गिव योर हेड शॉट्स। और यहाँ मैं आई वाज अ नर्ड, अ फिल्म बिहाइंड द सीन्स नर्ड, मैंने बहुत सीरियसली वो ले लिया। सो आई गॉट अ फोटोग्राफर ऑन बोर्ड, उसकी स्टोरी बोर्डिंग की, रिसर्च की, और फिर उन फोटोग्राफर का नाम था रेहान अली दादा उस ज़माने में, पता नहीं कहाँ है वो तो उन्होंने फिर बाकायदा एक शूट की, एंड देन दैट ब्रांड, तानिया took the portfolio to Nabila and it was sent to the brand. Okay. The brand called and said कि आप ऐसा करें, ये जो पोर्टफोलियो है ना, ये हम as it is खरीद लेते हैं, and we're just gonna print it and go all out with it. Wow. Neither Nabila had heard of something like this happening, nor Tanya, and I was just like, okay, I'm just getting money for just what I did. So it was such a seamless and an encouraging process for me कि वो एक करने के बाद कुछ
چائے کا کمرشل آیا فلاں, بٹ آئی واز اسٹل ورکنگ بہائنڈ دا سین. ٹیلی فلم آئی, میں پروڈیوسر ڈائریکٹ کر رہی تھی شو, دا ریئل نیوز کر رہی تھی, واز اے اسٹینڈ اپ کامیڈی شو. اس سے پہلے میں بچے من کے سچے کر رہی تھی, اور پھر رانا شیخ ہوتی تھی اسپیشل ڈپارٹمنٹس میں ایک چینل کے, تو ان کے لیے ڈرامہ سیریل جو بنگلہ دیش میں شوٹ ہونا تھا اس میں اسسٹ بھی کیا. سو کافی ہارڈ کور کام کیا, ویری لائک آئی ٹولڈ before joining the glamour side, before coming into this. And this hit me like a ton of bricks because میں نے ابھی 2-3 سال ہی ہوئے تھے, fresh off the boat, so you're earning a salary, ٹھیک ہے, اور پھر ایک دم سے یہ کمرشلز آنا شروع ہو گئے, and you're earning a bomb, and you're getting it so much quicker, so much more efficiently, and I'm like, let me see now. does it affect you in some way جب اتنا ڈھیر سارا آپ کے پاس انڈیپینڈنس تو تھی, لیکن آئی تھنک وہ جو پیسے سے فائنینشیل ایک فریڈم آتا ہے نا, that financial freedom, how does it hit you? it's an adrenaline rush, and what it makes you, آپ کو ایسا فیل ہوتا ہے جیسے you're empowered, کہ یو کین میک بگر ڈیسیجنس, اور آپ مجبوری نہیں بیچ رہے ہوتے, جو کہ زیادہ تر ہماری عوام مجبوری کے تحت کام کر رہی ہوتی ہے, تو وہ انرجی کچھ اور ہوتی ہے. وین یو اسٹارٹ بیکمنگ, وین یو نو کہ بھائی میرا ہر ایفرٹ از بینگ پیڈ فار, تو آپ زیادہ اس میں انرجی ڈالتے ہو. اینڈ اور پھر دوسری بات یہ تھی وچ ہیلپڈ کہ آئی ریئلی انجوائڈ اٹ. لوگ بھی مجھے ایسے ملے جو ٹیلنٹڈ اینڈ ریئلی نیو دیئر کرافٹ, تو وہ, اور کرنا یہ ہوا کہ ٹیلی فلم فوراً مل گئی, پھر ڈرامہ سیریل فوراً مل گیا, پھر اور ایسی نہیں کوئی ڈرامہ سیریل. فرسٹ واز مائی سپورٹ کیریکٹر ایٹ دیٹ ٹائم, ہماری ایک بہت حسین ایکٹریس ہوتی تھی بینش چوہان, جو ابھی بھی ہیں. She also made a comeback in the middle somewhere. She was huge at that time. Okay. تو مجھے یاد ہے ہمایوں سعید سے میں مسٹر میگزین کی شوٹ, he was the Bond and me and this other lady, we were the Bond girls, امین جے کی شوٹ تھی. Okay. وہاں ہم پہلی دفعہ ملے تھے مسٹر میگزین کے کور شوٹ کے لیے. Okay. اور ہمایوں سے میری پہلی دفعہ ملاقات. اچھا, اینڈ میں اسٹاری آئیڈ نہیں ہوتی تھی کسی سے, کیونکہ میری نالج نہیں تھی. So you had no idea. I had no idea کون کیا. ٹھیک ہے, اوکے, از اے پروڈیوسر تھوڑا بہت, لیکن میں اس گھرانے سے ہوں جہاں ٹی وی نہیں دیکھا جاتا. ایون 9 بجے کا خبر نامہ ٹائپ, وہ اٹ وازنٹ اے مینڈیٹری تھنگ, اینڈ آئی ایم این ایکسپیٹ چائلڈ. تو دمام, سعودی عرب, پاکستان, یو ایس, یو نو, ہاپ اسکاچنگ, تو وہ والا روٹین ہمارا نہیں تھا, تو وہ سمجھ بھی نہیں تھی. یہ تھا کہ چلو پی ٹی وی ہے, ایس ٹی این ہے, این ٹی ایم ہے, ٹھیک ہے. پھر میں باہر چلی گئی پڑھنے کے لیے, تو وہ گیپ بھی آ گیا. سو آئی ڈونٹ نو ہوز ہو. سو اور مجھے لگتا ہے کہ یہ ایک اچھی چیز تھی, کیونکہ آپ ہر ایک کو پھر آپ کی انٹریکشن بہت اوتھینٹک ہو جاتی ہے. نتھنگ از کمنگ ان دا وے, اینڈ دیٹ ورکڈ ود پیپل ود جسٹ بلڈنگ کنیکشنس. تو ہمایوں سے ملاقات ہوئی. نیکسٹ تھنگ آئی نیو, میں تھر میں کھڑی ہوئی, پہاڑوں پہ چڑھ رہی ہوں, مٹکا میرے سر پہ, پورا میں نے وہ سندھی آؤٹ فٹ, چوڑیاں پہنی ہوئی ہیں, بینش کے پیچھے پیچھے میں چڑھ رہی ہوں, اور میں کیا گا رہی ہوں, میرا پہلا سین, ٹیڑی پوندا ٹارنتے جڑے گاڑا گلنو میاں, سندھی گانا گا رہی ہوں میں. او مائی گاڈ, آئی واز لائک یہ کیا ہو رہا ہے میرے ساتھ, میں کہاں ہوں. بٹ اٹس امیزنگ, اٹ واز سو لبریٹنگ فار می ٹو جسٹ سڈنلی بی آؤٹ دیئر اینڈ جسٹ ڈوئنگ تھنگس دیٹ آئی وڈ نیور تھنک آئی وڈ ڈو. Why would you say it's liberating? آپ تو باہر سے پڑھ کے آئی تھیں, اور آپ کے اوپر وہ پریشر بھی نہیں تھا کہ یہ نہیں کرو, وہ نہیں کرو. 2 سال آپ نے جاب کی, تو in what sense it was liberating? I'm just curious. I think creatively. Okay. Maybe وہ 2 سال آپ stuck ہو گئی ہوں گی. ہاں, میں ایک روٹین میں تھی, بٹ آئی انجوائڈ اٹ. ایسا نہیں ہے کہ آئی فیلٹ کہ یہ کیا میں کر رہی ہوں, نہیں, یہ تو میں نے تو پڑھا ہی نہیں تھا. پروگریس ہوتا ہے نا, پروگریس ہوتا ہے نا. آئی تھنک کیونکہ اوکے, سو میں تھوڑا سا اگر آپ میرے ایکیڈیمک بیک گراؤنڈ میں جائیں تو فائن آرٹس کیا, اور ہمیشہ تھیٹر کیا سائڈ پہ. نیور. So you were not studying theatre? No, I studied film بعد میں انڈر گریجویٹ میں. If I'm not wrong, آپ نے پروڈکشن وغیرہ تو پڑھا ہے نا, because you did some work outside Pakistan also right after graduation. Then you came back to Pakistan. So میرے جو O levels, A levels تھے, اس میں فائن آرٹس تھا, پینٹنگ, اسکلپٹنگ, انگلش لٹریچر, اکنامکس,
But extracurricular was always theatre. So you were working here in theatre when you were in Pakistan? I was doing O levels, A levels یہاں پہ سینٹ جوزفس اور لائسیم. تو ہمارا تھیٹر گروپ ہوتا تھا. آپ سینٹ جوزف سے؟ جی ہاں. اور اس سے پہلے میں ماما پارسی سے ہوں. سنا ہے آپ نے ماما پارسی؟ Of course. Oh my God.